वेलकम स्टूडेंट्स। आज हम डिस्कस करेंगे द सेकंड कमिंग, जिसको लिखा है विलियम बटलर येट्स ने। ये पोएम विलियम बटलर येट्स ने 1919 में लिखा था। तो ये पोएम जो है विलियम बटलर येट्स ने वर्ल्ड वार वन के कॉन्टेक्स्ट में लिखा था, क्योंकि आपको पता है कि वर्ल्ड वार वन में कितना खून खराब हुआ था, बहुत से लोगों की डेथ हो गई थी। तो इसलिए विलियम बटलर येट्स ने ये पोएम लिखा था। टर्निंग एंड टर्निंग इन द वाइडनिंग जायर, द फैल्कन कैन नॉट हेयर द फैल्कनर। तो फर्स्ट लाइन में वो कहते हैं टर्निंग एंड टर्निंग इन द वाइडनिंग जायर। अच्छा, तो इस लाइन में बेसिकली विलियम बटलर येट्स जो है तो वो अपनी फिलॉसफी ऑफ जायर की बात करते हैं। अब ये जायर की फिलॉसफी क्या है? तो विलियम बटलर येट्स के मुताबिक जो हिस्ट्री है ये 2000 ईयर्स के बाद जो है तो इसका एंड हो जाता है और फिर दोबारा से नई हिस्ट्री स्टार्ट हो जाती है। फॉर एग्ज़ाम्पल ये मिसाल पेश करते हैं एक जायरा की। जायरा बेसिकली एक स्फेरिकल सा होता है, इसका एक सेंटर होता है, ठीक है। फिर जो सेंटर से इस तरह हम दूर जाते हैं तो ये वाइड होता जाता है और फिर इसके बाद एक ऐसा पॉइंट पहुंचता है जिसमें डिस्ट्रक्शन दोबारा स्टार्ट हो जाती है। तो येट्स क्या कहते हैं? टर्निंग एंड टर्निंग इन द वाइडनिंग जायर। तो येट्स कहते हैं फर्स्ट लाइन में कि ये जायरा जो है तो ये बड़ा हो रहा है, यानी कि 2000 ईयर्स कंप्लीट होने वाले हैं। सेकंड लाइन में वो कहते हैं द फैल्कन कैन नॉट हेयर द फैल्कनर। अब इस लाइन की दो इंटरप्रिटेशन है, लेकिन दोनों का मतलब सेम ही है। फर्स्ट इंटरप्रिटेशन इस लाइन की हम ये कह सकते हैं कि फैल्कन से मुराद ह्यूमन है और फैल्कनर से मुराद गॉड है, यानी कि जो ह्यूमन है वो गॉड के कमांडमेंट्स को फॉलो नहीं कर रहे हैं, वो जो है तो डिसरिस्पेक्टफुल हैं, वो डिसोबीडियंट हैं। दूसरी एक्सप्लेनेशन इसकी हम ये कर सकते हैं कि पिछले ज़माने में जब लोग शिकार के लिए जाते थे तो वो अपने साथ जो है तो एक परिंदा ले जाते थे। तो जब वो अपने परिंदे को छोड़ते थे तो वो उन्हें शिकार की लोकेशन बताता था। लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो फैल्कन है वो अपने मालिक की बात नहीं सुन रहा है और डिसोबीडियंस कर रहा है। तो दोनों का मतलब सेम है, डिसोबीडियंस। थिंग्स फॉल अपार्ट, द सेंटर कैन नॉट होल्ड। तो इस लाइन में भी वो जो है तो इस जायरे की बात कर रहे हैं कि जो सेंटर है, तो सेंटर के जितने करीब ह्यूमन होते हैं तो ह्यूमन में स्टेबिलिटी होती है, वो रिस्पेक्टफुल होते हैं। लेकिन जैसे ही वो इस सेंटर से दूर जाते हैं उनमें खराबियाँ पैदा हो जाती हैं, लड़ाई झगड़े ज़्यादा हो जाते हैं। तो इसलिए यहाँ पे वो ये बात कर रहे हैं थिंग्स फॉल अपार्ट, द सेंटर कैन नॉट होल्ड, मेयर एनार्की इज लूज्ड अपॉन द वर्ल्ड। और वो कहते हैं कि इस दुनिया पे एनार्की छा गई है, यानी कि एनार्की का मतलब है एक सिस्टम, एक स्पेसिफिक सिस्टम या एक सुप्रीम अथॉरिटी। तो वो कहते हैं कि सब कुछ जो है तो तबाह हो गया है वर्ल्ड वार वन की वजह से और एनार्की आ गई है, यानी कि कोई स्टेबल सुपर पावर नहीं है। द ब्लड डिम टाइड इज लूज्ड एंड एवरीवेयर। इस लाइन में वो कहते हैं कि वर्ल्ड वार वन की वजह से खून खराबा हर तरफ हो गया है, तो इसलिए वो कहते हैं कि एक खून की लहर आ गई है। एंड एवरीवेयर द सेरेमनी ऑफ इनोसेंस इज ड्राउंड, द बेस्ट लेक ऑल कन्विक्शन। और वो कहते हैं कि जो इनोसेंट लोग हैं उनकी कोई परवाह नहीं कर रहा है। फॉर एग्ज़ाम्पल पहले पहले ऐसा होता था कि जो अच्छे लोग होते थे उनको रिस्पेक्ट दी जाती थी, उनके लिए सेरेमनी होती थी। लेकिन वो कहते हैं कि अब ऐसा नहीं हो रहा, तो इसलिए जो अच्छे लोग हैं उनका भी अच्छाई से भरोसा उठ गया है, यानी कि ऐसा ख़राब वक्त आ गया है। वाइल द वर्स्ट आर फुल ऑफ पैशनेट इंटेंसिटी। और जो बुरे लोग हैं, जो चालाक हैं, जो मुनाफिक हैं, तो वो इस टाइम में बहुत खुश हैं और वो फुल ऑफ एनर्जी हैं। सेकंड स्टैंजा में वो कहते हैं सम रिवलेशन, surely some revelation is at hand, surely the second coming is at hand। और वो कहते हैं कि इन सब चीज़ों का मतलब ये है कि कुछ बड़ा होने वाला है। ये सब चीज़ें किसी चीज़ की पेशनगोई कर रहे हैं, ये सब चीज़ें किसी चीज़ की पेशनगोई कर रहे हैं। श्योरली द सेकंड कमिंग इज़ एट हैंड। और वो कहते हैं कि यकीनन जो सेकंड कमिंग है वो आ रहा है। अच्छा, अब यहाँ पे प्रॉब्लम है। कुछ लोग मिस्टेकनली ये समझते हैं कि यहाँ पे वो जीसस क्राइस्ट की बात करते हैं,
کیونکہ جو بائبل ہے اس میں ڈیفرنٹ جگہوں پہ اس کا ریفرنس موجود ہے کہ سیکنڈ کمنگ سے مراد جیسس کرائسٹ ہے، لیکن یہاں پہ ایئرز جو ہیں تو وہ جیسس کرائسٹ کی بات نہیں کر رہے، بلکہ یہاں پہ وہ ڈسٹرکشن کی بات کر رہے ہیں، سیکنڈ ڈسٹرکشن کی یا کیٹاسٹروفی کی، اور اس کی ایکسپلینیشن ہمیں آگے لائنز میں ملتی ہیں۔ The second coming, hardly are those words out, when a vast image out of spiritus mundi. تو وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے یہ الفاظ بولے اس کے ساتھ ہی میرے سامنے ایک تصویر آ گئی، آؤٹ آف اسپرٹس منڈی۔ دیکھیں اسپرٹس منڈی کا مطلب ہے کلیکٹیو انکانشیس، یعنی کہ یٹس کا یہ خیال تھا کہ جو ہیومنس ہیں، جو ساری ہیومنس ہیں، تو وہ کسی نہ کسی طریقے سے ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہے، اور اسے وہ اسپرٹس منڈی کا نام دے دیتے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ میری جو امیجنیشن ہے یا جو میری انکانشیس مائنڈ ہے اس میں ایک تصویر آ گئی، ٹربلز مائی سائٹ ویسٹ آف ڈیزرٹ سینڈ، اور وہ کہتے ہیں کہ اس تصویر نے مجھے بڑا ڈرایا، a waste of desert sand, a shape with line body and head of a man. A waste of desert sand کا مطلب یہ ہے کہ میں نے ایک پکچر دیکھی ڈیزرٹ میں، صحرا میں، جس نے مجھے پریشان کیا، a shape with a line body and the head of a man، اور میں نے جو شکل دیکھی تو اس میں جو باڈی تھی وہ لائن کی تھی، اور جو ہیڈ تھا وہ انسانوں کا تھا، یعنی کہ یڈس جو ہے تو وہ ایک مونسٹر کی بات کر رہے ہیں جو کہ انہوں نے اپنی امیجنیشن میں دیکھا، اور وہ بیسٹ ایسا تھا کہ اس کی جو باڈی جو تھی تو وہ لائن کی تھی، اور اس کا ہیڈ جو تھا تو وہ انسانوں کا تھا، یعنی کہ اس کے پاس پاور جانوروں کی تھی، لائن کی تھی، لیکن اس کے پاس جو انٹیلیجنس تھی یا جو اس کے پاس پاور آف تھنکنگ تھی تو وہ انسانوں کی تھی۔ A gaze blank and pitiless as the sun، اور اس کی جو آنکھیں تھی تو وہ خالی تھی، بلینک تھی، and pitiless as the sun، and pitiless as the sun کا مطلب یہ ہے کہ وہ سورج کی طرح غصے میں تھا، is moving its slow thighs while all about it، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جو تھا وہ سلولی موو کر رہا تھا، while all about it wind shadows of the indigenous desert birds، اور اس کے اوپر جو تھے تو کچھ ڈیزرٹ برڈز تھے، ڈیزرٹ برڈز سے مراد ولچرز ہیں، یعنی کہ جب کسی کی ڈیتھ ہوتی ہے تو ولچرز آ جاتے ہیں اور اس کا گوشت جو ہے تو وہ نوچ کر لے جاتے ہیں، تو جو ولچرز ہے تو وہ سمبل آف ڈیتھ ہیں، تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پہ ولچرز جو ہیں ڈیتھ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں کہ کوئی بری چیز آنے والی ہے یا آ گئی ہے۔ The darkness drops again but now I know، اور وہ کہتے ہیں کہ جو میرے سامنے جو امیج تھی تو اچانک میرے آنکھوں کے سامنے اندھیرا آ گیا، یعنی کہ جو امیجنیشن تھی وہ غائب ہو گئی یا میں اڑ گیا، بٹ ناؤ آئی نو، لیکن وہ کہتے ہیں کہ اب مجھے پتہ ہے۔ The 20 centuries of stony sleep، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو وہ بیس جو تھا وہ 2000 سال سے وہ سو رہا تھا، یعنی کہ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا کہ وہ جو ہے تو فلسفی آف جائری کی بات کر رہے ہیں، اور یہاں پہ دیکھیں اس کا ایویڈنس ہے 20 سینچریز کا مطلب ہے کہ 2000 ایئرز، تو وہ بیس جو تھا تو وہ 2000 سال سے سو رہا تھا، اب 2000 سال کمپلیٹ ہونے کو ہے تو اس لیے وہ دوبارہ واپس آ رہا ہے ڈسٹرکشن پھیلانے، اور اس ڈسٹرکشن کے بعد جو ہے تو دوبارہ سویلائزیشن کا آغاز ہو جائے گا۔ were vexed to nightmare by a rocking cradle and water of beast it's hour come round at last، کہ وہ سو رہا تھا اپنے جھولے میں اور اس کے جھولے کو کسی نے ڈسٹرب کیا، اور وہ رف بیسٹ جو ہیں واٹر آف بیسٹ، وہ کرول بیسٹ جو ہیں اٹس آور کم راؤنڈ ایٹ لاسٹ، اس کا ٹائم جو ہے تو وہ سر پہ آ گیا ہے، سلاؤچز ٹورڈز دا بیتھ لہم ٹو بی بورن، اور وہ بیتھ لہم کی طرف جا رہا ہے، بیتھ لہم سے مراد جو ہے تو پیلسٹائن ہے، یعنی کہ وہ پیلسٹائن کی طرف جا رہا ہے اور وہاں پہ وہ فلی بورن ہو جائے گا، وہاں پہ وہ اپنی مکمل طاقت حاصل کر لے گا۔ اگر آپ کا کوئی کویسچن ہے اس پوم سے ریلیٹڈ تو آپ کامنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، پلیز اس چینل کو سپورٹ کریں، ویڈیوز کو شیئر کریں، تھینک یو۔